انوار کے بادل چھاتے گئے، انوار کے بادل چھاتے گئے، تشریف محمد لاتے گئے، انوار کے بادل چھاتے گئے، انوار کے بادل چھاتے گئے، تشریف محمد لاتے گئے، تشریف محمد لاتے گئے۔ محبت کے ساتھ ایک بار کہتے ہیں سبحان اللہ۔ کتنے انوار کے بادل چھاتے تشریف محمد لاتے گئے، مسلک اعلیٰ حضرت فیضان سرکار انوار کے بادل چھاتے گئے، تشریف محمد لاتے گئے۔ کہ یہ جن و بشر، یہ جن و بشر کیا حور و ملک، یہ جن و بشر کیا حور و ملک، کیا شجر و حجر کیا برگ و ثمر، کیا شجر و حجر کیا برگ و ثمر، کہ یہ جن و بشر کیا سب گیت خوشی کے گاتے گئے، سب گیت خوشی کے گاتے گئے، تشریف محمد لاتے گئے، سب گیت خوشی کے گاتے گئے، تشریف محمد لاتے گئے، سب گیت خوشی کے گاتے گئے، تشریف محمد لاتے گئے۔ اب ایک شعر اور ذرا ایک بار کہنا سبحان اللہ۔ تھوڑی سی آپ کی بیداری مل جائے بس انشاءاللہ، پہنچتا رہوں گا میں، بس ذرا سا محبت کے ساتھ ایک بار وہ کہہ دینا سبحان اللہ۔ تھوڑی سی لگے کہ اڑنگ میں پڑھ رہا ہوں میں، بڑا نام سنا ہے اپنے اڑنگ کا، اب دیکھتا ہوں کہ آپ کس انداز کس نظریے سے سنتے ہیں، آپ کی سماعت کیسی ہے، میں پڑھتا ہوں ملاحظہ فرمائیں ذرا محبت کے ساتھ ایک بار اور کہنا سبحان اللہ۔ انوار کے اچھا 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 ماشاءاللہ، ہاں ذرا سا مسکرائیے آپ، ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے خوشی سے نہیں غصہ سے بیٹھے، ذرا مسکرائیے، ذرا سا لطف مسکرا لائیے، اور ذرا ایک محبت کے ساتھ مسکرا کے کہنا سبحان اللہ ماشاءاللہ۔ آگے جو لوگ بیٹھتے ہیں ان کی ذمہ داری زیادہ ہوتی ہے، ٹھیک ہے، تھوڑی سی آپ اپنی ذمہ داری نبھائیے، اس کے بعد ہم اپنی ذمہ داری نبھائیں گے، ذرا محبت کے ساتھ ایک بار اور کہنا سبحان اللہ۔ انوار کے بادل چھاتے گئے، تشریف محمد لاتے گئے، لمیات نظیر کا فی نظر مثل تو نشد پیدا جان، لمیات نظیر کا فی نظر مثل تو نشد پیدا جانا، کہ لمیات نظیر کا فی نظر فرماتے ہیں، اعلیٰ حضرت
नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलक आला हज़रत फैज़ान सरकार मुजाहिद मिल्लत फैज़ान बुरहान शाह बाबा। अच्छा माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हज़रत अल्लामा गुलाम मुदस्सिर साहब की आमद आमद है। सदर जलसा है अल्लाह मौलाना मुदस्सिर हसन साहब पूरा तशरीफ ला रहे हैं, इस्तेमाल करें। नारे तकबीर के बादल छाते गए, तशरीफ मोहम्मद लाते गए। बाती का कलेजा फटता है, हक का परचम लहराता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बातिल का कलेजा फटता है, हक का परचम लहराता है। कि बातिल का कलेजा फटता है, बातिल का कलेजा फटता है, हक का परचम लहराता है। बुत का पुत है, बुत का पुत है, ठहराते हैं। बुत का पुत है, ठहराते हैं। तशरीफ मोहम्मद लाते गए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ठहराते गए। या रसूल अल्लाह, सब लोग जवाब दीजिए, सब लोग हाथ उठा के जवाब दीजिए। जिंदाबाद, जिंदाबाद। नबी की एक सजा, गुस्ताख नबी की एक सजा। बार के बादल छाते गए, तशरीफ मोहम्मद लाते गए। सरकार की आमद जिंदाबाद, जिंदाबाद, जिंदाबाद। सरकार की आमद जिंदाबाद, सरकार की आमद जिंदाबाद, मुख्तार की आमद जिंदाबाद। सरकार की आमद जिंदाबाद, सरकार की आमद जिंदाबाद, मुख्तार की आमद जिंदाबाद। दुनिया को चलो, दुनिया को चलो बदलाते हैं, दुनिया को चलो बदलाते हैं। तशरीफ मोहम्मद लाते गए, दुनिया को चलो बदलाते गए। तशरीफ मोहम्मद लाते गए, दुनिया को चलो बदलाते गए। तशरीफ मोहम्मद लाते गए। मक्का पढ़ता हूँ, मुलाज़ा फरमाइए। इरशाद करम नवाज़ी। मोहब्बत के साथ जरा एक बार कहना सुभान अल्लाह, और जरा मोहब्बत के साथ मुलाज़ा फरमाइए। अनवार के बादल छाते हैं, तशरीफ मोहम्मद लाते हैं। खुतबा न पढ़े हम क्यों फैज़ी, खुतबा न पढ़े हम क्यों फैज़ी, हम क्यों न नबी का गुन गाए। खुतबा न पढ़े हम क्यों फैज़ी, हम क्यों न नबी का गुन गाए। खुतबा न पढ़े हम क्यों फैज़ी, खुतबा न पढ़े हम क्यों फैज़ी, हम क्यों न नबी का गुन गाए। उनका पीते, उनका पीते हैं, खाते हैं। तशरीफ मोहम्मद लाते गए, उनका खाते हैं, पीते गए। उनका पीते हैं, खाते हैं। तशरीफ मोहम्मद लाते गए। अनवार के बादल छाते गए, तशरीफ मोहम्मद लाते हैं।